अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहे। जनरल राहील शरीफ की मुद्दत मुलाजमत से मुतल्लिक आसिफ अली जरदारी के बयान की तरदीद और वजाहत के दरमियान फंसी पीपल्स पार्टी की मुश्किल क्या है? पार्टी का अंदरूनी बहरान या सियासी हालात? कंफ्यूजन के माहौल में भी कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह ने सारा गुस्सा हुकूमत पर निकाल दिया। कहते हैं वज़ीर आज़म सोचते हैं मगर देर से। खित्ते में रिवायती असलहे और जदीद हथियारों के फैलाव पर पाकिस्तान को तशवीश। नेशनल कमांड अथॉरिटी की जानिब से कौमी सलामती यकीनी बनाने और तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम मुमकिन इक़दामात उठाने का अज़्म। क्या पाकिस्तान भी असलहे की दौड़ में भारत की बराबरी करने पर मजबूर है? और इजाजत मिल गई, वर्ल्ड T20 चैंपियनशिप खेलने पाकिस्तानी टीम भारत जाएगी। हुकूमत ने पीसीबी को मुत्तला कर दिया। दूसरी जानिब एशिया कप में अपने रवायती हरीफ भारत को ज़ेर करने के लिए पाकिस्तानी टीम कितनी तैयार है, इस पर भी बात होगी। नाज़रीन, हमने गुज़श्ता रोज़ भी प्रोग्राम में यह जिक्र किया था कि सियासी मंजरनामे में अमूमन जो बयानात सामने आते हैं उनके मुख्तलिफ मुहर्रिकात रहा करते हैं। ये हो सकता है कि एक बयान उजलत में सियासी नौयत का बयान हो, या फिर बयान ऐसा हुआ करता है जिसके पीछे एक सोच, एक विजन, एक उसूल कारफरमा होता है। लेकिन बज़ाहिर पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे में अब आपको एक मुख्तलिफ नौयत के बयान भी नज़र आएंगे, जिसके पीछे क्या है, कौन कारफरमा है, इसके लिए बाकायदा तहकीकात करना पड़ती हैं। पीपल्स पार्टी के सदर जनाब आसिफ अली जरदारी साहब, उनका जो ताज़ा बयान है जिसमें उन्होंने फ़ौज की जानिब से दहशतगर्दी के खिलाफ किए जाने वाले इक़दामात को सराहा है, मगर साथ ही मुबैना तौर पर यह कहा था कि आर्मी चीफ ने अपनी रिटायरमेंट का ऐलान क़ब्ल अज़ वक्त किया है। इसकी तरदीद कर दी गई पीपल्स पार्टी, लेकिन बज़ाहिर ये इसी नौयत का एक बयान है जिसके हवाले से पीपल्स पार्टी के रहनुमा अब ये कह रहे हैं कि इसकी बाकायदा तहकीकात की जाएंगी कि यह बयान कहाँ से आया है। अभी ये कन्फ्यूजन और तरदीदी कैफियत के दरमियान थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कि आज हमने पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह साहब को सुना। वो एक तकरीब में मौजूद थे। ये तकरीब किसी और मुनासबत से इसका एहतमाम और इनकाद किया गया था, लेकिन उन्होंने मौज़ूए गुफ्तगू, मौज़ूए बहस फिर हुकूमत को बनाया। उन्होंने ऐसा लगा जैसे गुज़श्ता रोज़ के तमाम इबहाम और कन्फ्यूजन का गुस्सा हुकूमत पर निकाल दिया है। वो ये फरमा रहे थे कि हुक्मरानों की आंखों के आगे झिल्ली आ गई है। उन्होंने फरमाया कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ सोचते हैं मगर देर से सोचते हैं। उन्होंने ये भी फरमाया कि नैब को आखिर किस सांप ने काटा था कि उसने पंजाब का रुख किया, पंजाब में तो सब मुक़द्दस गाय होती है। तो सवाल यह है नाज़रीन कि ये जो सूरत हाल है पीपल्स पार्टी के लिए, ये एक मुश्किल सूरत हाल है, ये एक कन्फ्यूजन की सूरत हाल है, या फिर ये मामूल की सूरत हाल है जिसका पीपल्स पार्टी को सामना है? इसी पर हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन करें पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं, मेंबर कौमी हैं, नफीसा शाह साहिबा। नफीसा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जरदारी साहब का एक बयान सामने आना, उसके कई घंटों बाद तरदीद आना, अगले ही रोज़ पंजाब असेंबली में एक करारदाद उसी बयान की सूरत में जमा करा दिए जाना, ये क्या ये इंटरनल एक क्राइसिस पार्टी की निशानदेही है ये सारी सूरत हाल, या कुछ मुख्तलिफ बात है? देखिए, ये हरगिज क्राइसिस नहीं है। अगर कहीं एक छोटी सी मिसकम्युनिकेशन हो गई, जो पहले बयान आया, कहाँ से आया, कैसे आया, वो बयान यकीनन एक गैर फितरी बयान है। पीपल्स पार्टी का वो बयान हो ही नहीं सकता। जो असल बयान है हमारे चेयरमैन साहब का, वो आपने देखा कि वो ऐसा बयान है जो कंसिस्टेंट है। माजी में आप 2 साल, 3 साल, 1 साल पहले जो भी बयानात देख लें, ज़रब-ए-अज़्ब के बाद, ज़रब-ए-अज़्ब के पहले, पीपल्स पार्टी ने, क्योंकि पाकिस्तान जिस क्राइसिस से गुजर रहा है, हज़ारों की तादाद में हमारे लोग शहीद हुए हैं, जवान शहीद हुए हैं, तो फ़ौज के पीछे हम खड़े हुए हैं। जहाँ तक ज़रब-ए-अज़्ब का ताल्लुक है, मुख्तलिफ ऑपरेशंस का ताल्लुक है, जो लीडरशिप इस वक्त क़यादत फ़ौज की है, वो तमाम जाराना तरीके से बहुत ब्रेवली वो कन्फ्रंट कर रही है चैलेंजेस को, और पीपल्स पार्टी जो है हम उनके साथ हैं, और हर नुक्कड़ पर जरदारी साहब ने उनकी सपोर्ट की है। हत्ता कि अब यूनाइटेड स्टेट्स में भी जब उनका दौरा रहा तो बहुत उन्होंने लॉबिंग की कि हमें F-16 जो है मुल्क को मिले, हमारे मुल्क की सिक्योरिटी की वो ज़रूरत है। अब एक छोटी सी नफीस साहब, मैं कता कलामी मुझे इसलिए करना पड़ेगी, आप जिस बयान का हवाला दे रही हैं इससे मसला नहीं है। आपने फरमाया एक छोटी सी गलती हो गई। गलती मैंने नहीं कहा, मंसूब की जा रही है आपकी पार्टी के सदर से
یہ چھوٹی سی غلطی پاکستان کی فوج کے سپہ سالار کے مدت ملازمت پر دیے گئے بیان سے متعلق ہے، اور یہ اتنا سنجیدہ معاملہ ہے کہ آپ لوگوں نے خود کہا کہ ہم تحقیقات کر رہے ہیں کہاں سے آیا ہے بیان. سو یہ سنجیدہ تو بہرحال ہے. دیکھیں صدر صاحب کے بیانات فرحت اللہ بابر دیتے ہیں، وہ ان کے سپوکس پرسن رہے ہیں، پچھلے 8 سال سے ان کے سپوکس پرسن رہے ہیں، وہ اس وقت موجود نہیں تھے. تو اس لیے یہ آپ پارٹی کو انٹرنل معاملہ ہے، یہ تحقیق کرنے دیں. جیسے میں نے کہا وہ ایک غیر فطری چیز تھی، وہ ہماری پارٹی کا کبھی بھی، جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے، ہم نے آئینی رول کی بات کی ہے، ہم نے رول آف لا کی بات کی ہے. نہ ہمارا وزیر اعظم سے غرض ہے، نہ سی او ایس سے غرض ہے. ہمارا غرض وہ ہے جو قانون کہتا ہے. انڈر دا لا، قانون میں سی او ایس کی تعیناتی، ان کی مقرری، ان کی ایکسٹینشن، جو بھی کچھ ہے وہ حکومت وقت کا معاملہ ہے. اور اس لیے پیپلز پارٹی کی کنسسٹنٹ پوزیشن رہی ہے، وہی ری انفورس ہوئی ہے. اگر ایک چھوٹا سا یہ ڈائیورژن ہوا ہے، کہیں سے مس کمیونیکیٹ ہوا ہے، تو پارٹی اس کی تحقیق کر رہی ہے. یہ وہ پارٹی ہے جس نے... پھر مجھے سوال کرنے دیجئے کہ آپ کے لہجے میں جو کلیرٹی ہے کہ بیان فرحت اللہ بابر صاحب جاری کیا کرتے ہیں، یہ معاملہ، اس پر پیپلز پارٹی کی ٹیک کیا، اس پر بھی آپ بڑی کلیئر ہیں. تو کیوں نہ فوری طور پر پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں نے یہ فرما دیا کہ فرحت اللہ بابر صاحب کی جانب سے جاری نہیں کیا گیا، اس لیے زرداری صاحب کا بیان نہیں ہے. فوراً میں بتا رہی ہوں، یہ کلیرٹی تو پھر تقاضا کرتی ہے. یہ ایشو فوراً جیسے ہی وہ بیان جاری ہوا، پارٹی کے جتنے بھی میڈیا سیلز ہیں انہوں نے آفیشلی تو یہ بات نہیں کہی، لیکن یہ گردش کر رہی تھی. اور آپ نے حامد میر کا جیسے کہا سٹیٹمنٹ، انہوں نے اسی وقت آپ کو یہ رپورٹ کیا کل کے پروگرام میں. وہ مسلسل یہ کہتے رہے ہیں کہ جتنے بھی میڈیا سیلز نے، سب نے حیرت کا اظہار کیا کہ یہ بیان آیا کہاں سے. تو یہ اس معاملے میں 1-2 گھنٹے لگ گئے یا 3-4 گھنٹے لگ گئے، اور جیسے ہی وہ چیز کلیئر ہوئی اس کا ڈینائل ایشو ہوا. کسی بھی میڈیا سیل کو اس کے بارے میں نہیں پتا تھا. جو آفیشل ہمارے سپوکس پرسن ہے فارمر پریزیڈنٹ کے، ان کو اس چیز کا علم نہیں تھا، کئی لوگوں کو نہیں تھا. اس لیے تحقیق کرنے دیں کہ یہ کہاں سے یہ سلپ ہوئی ہے. اور یہ دیکھیں، یہ آپ صرف پیپلز پارٹی اور برہان کی بات نہ کریں. ہمارے پاس ایسی جماعتیں ہیں جو ہر نکڑ پر ایک یو ٹرن ہو جاتا ہے، اور ایک اتنا لمبا چوڑا یو ٹرن ہو جاتا ہے. تو اب ایسی بھی جماعتیں ہیں کہ وہ ان کے بھی کانٹرڈکشنز، پی ایم ایل این کے آیا دن کانٹرڈکشنز ہوتے ہیں. وزیر اعظم صاحب ایک چیز کہتے ہیں، ان کے وزیر اعلیٰ پنجاب کے کچھ اور چیز کہتے ہیں. تو یہ پارٹیز میں کہیں کہیں اس قسم کے کانٹرڈکشنز آ جاتے ہیں. اور ایشو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا فطری پوزیشن دیکھیں نا، کہ ہماری ایک کنسسٹنٹ پوزیشن رہی ہے، کبھی اس میں تضاد نہیں رہا ہے. بلاول صاحب کو بھی کوئی کنفیوژن تھی اس فطری پوزیشن کے حوالے سے؟ بلاول بھٹو صاحب تو بڑا واضح طور پر کہہ سکتے تھے کہ یہ زرداری صاحب کا بیان نہیں ہو سکتا. وہ بھی ہم نے ہوتے نہیں دیکھا. آ گئی 3-4 گھنٹے لگے، لیکن وہ ایک اس کی تردید بھی آ گئی. جو ارلیئر ایک سٹیٹمنٹ تھا، کس کا تھا، کیسے آیا، اور اس کے بعد جو ایک ہماری جو پوزیشن رہی ہے، کنسسٹنٹ پوزیشن. آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو ہمارے صدر زرداری صاحب کی پوزیشن ابھی اور ماضی میں جو رہی ہے، وہ ایک ہی پوزیشن ہے. کبھی اس میں کوئی فرق نہیں آیا. ایز آئی سیڈ، ہم لوگ رول آف لا، یہ وہ پارٹی ہے جس نے جمہوریت کی خاطر قربانیاں دی ہیں، شہادتیں دی ہیں. آئینی راج ہم چاہتے ہیں. بالکل کسی بھی پارٹی سے کوئی... آپ نے فرمایا کہ پیپلز پارٹی کو تحقیقات کرنے دی جائیں. اس کا احترام کرتے ہوئے کیا ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے موجودہ کنفیوژن کی کہ جو قیادت ہے پیپلز پارٹی کی منقسم ہے دبئی اور کراچی میں؟ آپ کے نزدیک یہ ایک ممکنہ وجہ ہو سکتی ہے؟ نہیں، میرے خیال سے دیکھیں، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے جنرل مشرف کا جب فوجی رول تھا تو فارمر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری جیل میں تھے، محترمہ ایگزائل میں تھیں، اور وہاں سے ایگزائل سے وہ پارٹی چلایا کرتی تھیں. تو یہ ایسی بات نہیں ہے. اور ہمارے چیئرمین آف دا پارٹی وہ تو ابھی رہے ہیں، 1-2 ہفتے پہلے وہ باہر گئے ہیں، تو وہ تو ادھر ملک میں موجود ہوتے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ایشو صرف یہ ہے کہ فرحت اللہ بابر صاحب جو آفیشل سپوکس پرسن ہے، میں سمجھتی ہوں ان کے نہ ہونے کی وجہ سے اس قسم کی چھوٹی سی ایک ادھر ادھر بات ہو گئی ہے، اور اس کو پارٹی کو دیکھنے دیں. اٹس این انٹرنل ایشو. اور جیسے میں نے کہا کہ پارٹی کی جو ہمارا پوزیشن رہی ہے وہ کنسسٹنٹ ہے. ہم فوج کے ساتھ ہیں. فوج نے بہت بڑے کرائسس سے اس ملک کو نکالا ہے. ہم اس حد تک. اور نفیسہ صاحبہ، اور پیپلز پارٹی نہیں چاہتی ہے، پیپلز پارٹی نہیں چاہتی ہے کہ بار بار اس کنفیوژن کا تذکرہ ہو، اس پر بحث کی جائے. تذکرہ کریں، خورشید شاہ صاحب نے آج لاہور میں کوئی حل نہیں ہے. آج تقریب میں انہوں نے غصہ بظاہر ایسا لگا کہ حکومت پر نکال دیا سارا. انہوں نے کہا وزیر اعظم سوچتے ہیں، دیر سے سوچتے ہیں،
नैब को किसने काट लिया कि पंजाब का रुख कर लिया? तो पीपल्स पार्टी आगे बढ़ना चाह रही है इस देखिए, कंफ्यूजन इशू तो यही है ना, इस वक्त का जो हाल का इशू है वो यही है कि जब नैब पंजाब में आती है तो कुछ और रवैया हो जाता है सरकार का, जब सिंध का रुख करती है तो कुछ और रवैया होता है। तो ये तो एक इशू है। इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स, अरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स जो हैं, जो कर्जा ले लेके हम ये पूरा कर रहे हैं, उनके ऊपर तहकीक होनी चाहिए। हम लोग तो शुरू से डिमांड कर रहे हैं तहकीक होनी चाहिए। अगर आप सिंध में एक छोटी म्यूनिसिपैलिटी की ड्रेनेज स्कीम के ऊपर नैब एक केस कर सकती है, तो एक 50 अरब का मंसूबा, 50 अरब का मंसूबा जो 5 अरब में हो सकता है, उसकी क्यों नहीं तहकीक कर सकती? ये तो सवाल हमारा जायज है। देखिए, एक बुनियादी सवाल है ना, पीपल्स पार्टी ने ऑप्ट कर लिया है, पॉलिसी बनाई है कि विक्टिम बन के रहना है, नैब पर तनकीद करनी है। हुकूमत अगर इस्लाहात की बात करेगी तो साथ नहीं देना। कोई विक्टिम नहीं है। जहां पर नैब बिल्कुल नैब करे, तहकीक करे, लेकिन यकसानियत की हम बात करेंगे, उसूल की बात करेंगे कि अगर आप एक छोटे सूबे में इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, एक वहाँ जो मुंतखब जमात है उसके ऊपर आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, उसका हर मिनिस्टर के ऊपर आप तहकीक कर रहे हैं, छोटे छोटे अफसर के अंदर आप घुस गए दफातर में, उसके कर रहे हैं, 15,000 16,000 17,000 फाइलें लेकर बैठी हुई है FIA, उस पर आप तहकीक कर रहे हैं, तो बड़े भाई के ऊपर भी थोड़ी हम लोग रुख कर ले कि वहाँ क्या स्कैम्स हो रहे हैं। यकसानियत। नफीसा शाह साहिबा फरमा रही थी, नफीसा साहिबा कि तहकीकात कर जाएं पीपल्स पार्टी को कि ये बयान कहाँ से और क्यों आया। हम उम्मीद करेंगे कि तहकीकात जल्द मुकम्मल हों और पीपल्स पार्टी उसके बाद ये बताए कि इस बयान का ओरिजिन और मकसद, पस मंज़र क्या था। एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे नाज़रीन। कल पाकिस्तान में नेशनल कमांड अथॉरिटी का अहम इजलास हुआ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की ज़ेर सदारत, जिसमें भारत के रिवायती और जौहरी हथियारों के तेज़ी से बढ़ने पर तशवीश का इजहार किया गया है। पाकिस्तान के पास इस सिलसिले में अब ऑप्शन क्या है, कुछ बात होगी इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। गुज़श्ता रोज़ नेशनल कमांड अथॉरिटी का अहम इजलास हुआ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की ज़ेर सदारत। आपको बताते चलें, नेशनल कमांड अथॉरिटी पाकिस्तान में जौहरी मामलात पर फैसला साजी के लिए एक प्रिंसिपल बॉडी है और इस अहम इजलास में भारत के बढ़ते हुए रिवायती और जौहरी हथियारों पर तशवीश का इजहार किया गया है। उसके साथ साथ इसमें इंडिया के साथ एक बाज़ाब्ता मुज़ाकरात को तमाम तस्वीर तलब उमूर को हल करने के लिए बहाल करने पर जोर दिया गया। खुसूसन ये कहा गया कि भारत की जानिब से असलहे की जो दौड़ का आगाज़ है, ये खित्ते में अमन व सलामती और इसके इस्तेहकाम के लिए ख़तरा है। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान को करना क्या है, पाकिस्तान के ऑप्शंस क्या हैं, इस बुनियादी नुक्ते पर बात करने के लिए हमने ज़हमत दी है। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं बैनुल साउथ एशियन स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी इंस्टीट्यूट और दिफाई तजियाकार मारिया सुल्तान साहब। हमारे साथ बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये फरमाइए कि ये जो जनूबी एशिया में रिवायती और स्ट्रेटेजिक हथियारों की दौड़ है, कितनी इस वक्त तशवीशनाक मरहले पर है? वाकई खित्ता क्या कोई अदम तवाज़ुन का शिकार होने जा रहा है या हो चुका है? देखें, इस वक्त आपके पास 2-3 मसाइल हैं जो इस वक्त खत्ते को दरपेश हैं। सर फहरिस्त तो ये है कि इस वक्त इस खत्ते के अंदर कोई आर्म्स कंट्रोल ट्रीटी नहीं है, यानी कि कोई माहिदा ऐसा नहीं जो हथियारों की रोकथाम के ऊपर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के माबैन जो है तय पाया हो, या हिंदुस्तान या चीन के माबैन तय पाया हो, या इसके साथ साथ बैन अल-अक़वामी सतह के ऊपर भी जो हथियारों की, एटमी हथियारों की अदम फैलाव की जो मुख्तलिफ माहिदे हैं, उसके अंदर भी हिंदुस्तान की किसी तरह की शमूलियत नहीं है। पहला तो ये मसला है। दूसरा मसला ये है कि इस वक्त अमेरिका और हिंदुस्तान के माबैन जो दफाई माहिदे हुए हैं, जो अपनी नौयत के बहुत यूनिक माहिदे हैं, क्योंकि इन माहिदों के, इन दफाई माहिदों की वजह से ना सिर्फ हिंदुस्तान के अंदर मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट है, जिसके अंदर US पाथफाइंडर प्रोजेक्ट के लिहाज से हिंदुस्तान के अंदर मुख्तलिफ किस्म के जो है हथियार बनेंगे, जिसमें एरियल प्लेटफॉर्म से लेके जो आपकी जो नेवल एयरक्राफ्ट कैरियर से लेके जेट प्रोपल्शन सिस्टम से लेके ड्रोन्स और ये तमाम तर चीज़ें जो हैं हिंदुस्तान में बनेंगी। यानी कि पहले जो चीज़ें अमेरिका में बन रही थी हथियारों के लिहाज से, वो अब हिंदुस्तान में बनेगी। इसके साथ साथ हिंदुस्तान और अमेरिका के बारे जो है मिसल चिकन सिस्टम जो है उसके अंदर तावन की भी बातचीत चल रही है। और इसी ज़ुमरे में हिंदुस्तान ने रूस से जो है S-400 सिस्टम लिया है, जो आपकी डिटेरेंस स्टेबिलिटी के लिए ज़ाहिर सी बात है एक
चैलेंज है। इस सूरत हाल में इसका मतलब है कि हमें भी ज़खायर बढ़ाना पड़ेंगे या हम रिस्ट्रेन का मुजाहरा कर सकते हैं? देखिए, जो आपकी एनसीए की जो स्टेटमेंट है वो बहुत अहम है, क्योंकि उसमें 3 बातें की गई हैं। एक तो ये बात की गई है कि पाकिस्तान ऑपरेशनल रेडीनेस रखता है, यानी कि हम हर सूरत जो है इनिशिएटिव डोमिनेंस रखेंगे, यानी पाकिस्तान इस बात का फैसला करेगा कि पाकिस्तान किसी भी चीज़ का जवाब किस तरह देगा। पाकिस्तान हिंदुस्तान को इस बात की इजाज़त नहीं देगा कि हिंदुस्तान किसी भी सूरत महदूद सतह पर पाकिस्तान के ऊपर एक जंग आयद करने की कोशिश करे, पहली बात। दूसरी बात यह कि अगर वो ये समझता है कि रवायती हथियार खरीदने से और इस किस्म की जो टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन है जैसे कि मिसल चिकन सिस्टम है, इससे जो है खित्ते के अंदर अदम तवाज़ुन की फ़िज़ा पैदा कर सकेगा। तीसरी बात यह कि पाकिस्तान चाहता है कि स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेंट हो, यानी कि हम चाहते हैं कि यहाँ एटमी दौड़ ना हो, हम चाहते हैं कि यहाँ मिसल्स की दौड़ ना हो, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान ऑपरेशनल रेडीनेस रखता है और पाकिस्तान फुल स्पेक्ट्रम रिस्पॉन्स, यानी कि पाकिस्तान हर सतह पे ना सिर्फ खतरे का जवाब देगा बल्कि उसका जवाब जो है मौजूद तरीके से और हर सतह को उसके मुताबिक देगा। ये पाकिस्तान की तरफ से कहा गया है एनसीए के अंदर, बड़े वाज़ेह तौर पर कहा गया। कुछ और आपसे बात करते हैं नाज़रीन, इसका हवाला दिया मारिया साहिबा ने कि यहाँ आपको मुआहिदों की कमी नज़र आ, जो भारत को असलहे की दौड़ में पागलपन से बचा सके। पाकिस्तान ऐसे मुआहिदे प्रपोज करता है, भारत की उनमें दिलचस्पी नहीं है, क्या बुनियादी वजह है और पाकिस्तान कैसे असलहे की दौड़ में शामिल हुए बगैर अपनी जो दिफाई सलाहियत है उसको बरकरार रख सकता है, जैसे कि मारिया साहिबा फरमा रही हैं। बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं दिफाई तज्ज़ियाकार मारिया सुल्तान साहब से। मारिया साहब, भारत को इस जंगी जुनून से, हथियारों के पागलपन से रोकने के लिए ये जो स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेन रेजीम पाकिस्तान प्रपोज कर, ये एक मुनासिब हल है जिसमें न्यूक्लियर रिस्ट्रेन है, कन्वेंशनल बैलेंस है, डिस्प्यूट सेटलमेंट है? ये एक मुनासिब हल है? ये हल तो मुनासिब है लेकिन हकीकत मंदाना नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान ही 1984 से जो है इस के ऊपर बातचीत कर रहा है, लेकिन आपको हिंदुस्तान की तरफ से कभी भी मस्बत जवाब नहीं मिला। ये उसी CBMs की तरह है कि जैसे कि आपने किया। इस वक्त आप चाहते हैं कि हिंदुस्तान के माबैन कम अज़ कम पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एटलीस्ट एक ABM ट्रीटी होनी चाहिए, यानी कि मिसल चिकन सिस्टम्स जो हैं उनके रोकथाम के ऊपर और उनके लगाने के ऊपर कम अज़ कम कुछ मामला तय पाने चाहिए। जो आपकी डिटेरेंस है, यानी कि जो ताकत का तवज़ुन है एटमी लिहाज से, उसको मुस्तहकम करने के लिए कुछ इकदाम करने ज़रूरी हैं और ज़मीनी इकदाम करने ज़रूरी हैं। और तीसरी सबसे अहम बात यह है कि आप ये नहीं चाहते हैं कि इस वक्त जो रवायती हथियार हिंदुस्तान अमेरिका से हासिल कर रहा है और जिसके बाद कि वो एक टेक्नोलॉजिकल मिलिट्री वेयर हाउस बनना चाहता है, या जिसको जैसे कि आप कह रहे हैं कि ये जो अस्करी तकनीकी एक आमाजगा, एक वेयर हाउस, एक अमाजगाह जो बनना चाह रहा है, और उस अमाजगाह के बनने के बाद जाहिर सी बात है कि हिंदुस्तान ये चाहता है कि अमेरिकन टेक्नोलॉजी जो है जो उसको मिल रही है बिल्ड ऑन ट्रांसफ़र के लिहाज से मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के मुताबिक, वो हिंदुस्तान में बने, कम पैसों पे बने, और उसके बाद हिंदुस्तान वो अमेरिकी टेक्नोलॉजी, अमेरिका और हिंदुस्तान भारतीय है, टेक्नोलॉजी अमेरिकन है और उसको फिर फरोख्त किया जाए सारी दुनिया में। और जब इस किस्म की सूरत हाल पैदा होगी तो यकीनी बात है आपकी इस खित्ते के अंदर भी गैर यकीनी सूरत हाल होगी, क्योंकि अमेरिका के पास इस वक्त R&D के लिहाज से सबसे तहकीकाती लिहाज से सबसे ज़्यादा एडवांस्ड वेपन सिस्टम्स हैं, लेकिन अगर आप उसको इंडियन लेबर के साथ मैच करते हैं और फिर आप बैन अक़वामी सतह पर उसको बेचने की कोशिश करते हैं और इस खित्ते के अंदर एक खौफनाक फार्मूला है। लेकिन एक बात जो आपकी NCA की मीटिंग से बड़ी वाज़ेह तौर पर भी बाहर निकली है वो ये है कि चाहे हिंदुस्तान दूसरा सबसे बड़ा जो है हथियारों का सौदागर बन जाए, ठीक है, या उसकी खरीदार बन जाए, या वो ये हथियार जो है दुनिया को बेचना चाहे, हकीकत यही है कि जितने मर्जी आप रवायती हथियार हिंदुस्तान में ले आएंगे, उससे इस खित्ते की जो एटमी नोयत है और जो इस खित्ते के अंदर पाकिस्तान और हिंदुस्तान के माबैन है, उसको आप तब्दील नहीं कर सकते। बिल्कुल, इसलिए ज़रूरत है कि और उस पर ये जो एटमी आबदोज है INS अरिहंत, बताया जा रहा है इंडिया इसके हुसूल के बहुत करीब पहुंच चुका है और जनूबी कर्नाटक में शायद एक खुफिया एटमी शहर भी तामीर कर रहा है इंडिया। इससे भी फर्क पड़ेगा, इससे भी दिफाई तौर पर पाकिस्तान के लिए देखिए बहुत बड़ा फर्क है, क्योंकि इसका मतलब ये है कि जब आप एक समुद्री जो हदूद हैं जो बैन अक़वामी तौर पर हमेशा तजारत के लिए इस्तेमाल की गई हैं, उसको अगर आप एटमी हथियारों से लेस करके, और ख़ासतौर पे जो बहराए अरब है और जो इंडियन ओशन है, उसको जो है आप एक बहरी हथियारों से बहरी एटमी हथियारों से लेस कर देते हैं और उसके बाद कोई आप मैकेनिज्म नहीं रखते, तो आप यकीनी तौर के ऊपर इस खत्ते के अंदर एटमी जंग के खतरात के अंदर इजाफा करते हैं। क्योंकि ये बात तो तय है, हिंदुस्तान
پہل ضرور کر سکتا ہے ایٹمی ہتھیاروں کی، لیکن ہندوستان ایٹمی جنگ جیت نہیں سکتا. اور اگر ایٹمی جنگ جیت نہیں سکتا تو کیا اس خطے کے اندر 1.2 بلین جو لوگ رہ رہے ہیں ان کا مستقبل آپ ایک ایٹمی غیر یقینی صورتحال کے اوپر رکھنا چاہتے ہیں؟ اس لیے پاکستان نے کہا ہے کہ آپ اسٹریٹجک ریسٹرین رجیم کو دیکھیں، آپ باقی چیزوں کو دیکھیں. اگر آپ کوئی زیادہ جدید فائدہ نہیں کرنا چاہتے تو ہمیں اس آبدوز کے مقابلے میں کیا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں اس آبدوز کے مقابلے میں ہمیں 2-3 اقدامات کرنے پڑیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کو اپنی جو بحری حدود ہیں اس کو بھی جو ہے نیوکلیر کے لحاظ سے دیکھنا پڑے گا، پہلی بات. دوسری بات یہ کہ آپ کی جو سیکنڈ اسٹرائک کیپیبلٹی ہے اس کو جو ہے آپ کو انہینس کرنا پڑے گا، چاہے آپ زمینی طور کے اوپر کریں چاہے آپ اس کو فضائی طور کے اوپر کریں. اور تیسری بات یہ کہ جیسے کہ پاکستان نے کروز ٹیکنالوجی کے اوپر کام کیا، اس کے اوپر بھی آپ کو کام کرنا ہمیں پڑے گا. بنیاد پر نیوی کو تو اسٹرینتھن کرنا پڑے گا. دیکھیں نیوی کو آپ کو اسٹرینتھن کرنا پڑے گا، لیکن نیوی سے زیادہ آپ کو آپ کے جو ٹیکٹیکل ویپنز ہیں، آپ کا جو ڈیلیگیٹو سسٹم ہے، وہ آپ کا جو فورس پاسچر ہے، یعنی کہ آپ ہتھیاروں کو کس طرح لگاتے ہیں اور کس طرح استعمال کریں گے، اس کے اندر تبدیلی سے بھی آپ بڑی حد تک ان تمام چیزوں کا سدبھاب کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ہندوستان کی ایٹمی ہتھیاروں کے بدلے میں 600 ایٹمی ہتھیار چاہیے. آپ اپنے فورس پاسچر کی تبدیلی یعنی ہتھیاروں کو کس طرح استعمال کرنا ہے، اگر آپ اس کے اندر تبدیلی لے کے آتے ہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم ہتھیاروں کی دوڑ میں شامل نہ بھی ہوں، ہم ملک کی سلامتی کو یقینی بنا سکتے ہیں. بالکل بنا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے لیے یہ بات بڑی واضح ہے کہ آپ انڈیا اسپیسیفک ہیں، انڈیا ڈٹرمنڈ نہیں. یعنی کہ مطلب آپ یہ بات سمجھتے ہیں کہ اگر ہندوستان کہیں سے بھی کرے گا تو پاکستان اپنے دفاع کے لیے اپنے ہر ہتھیار استعمال کر سکتے ہیں. اس لیے آپ کا جو ایمفیسس ہمیشہ فل اسپیکٹرم رسپانس پہ ہے، یعنی کہ ہر سطح پہ ہر لحاظ سے ہم کسی بھی قسم کا جو خطرہ ہے اس کے جواب میں نہ صرف اپنے ہتھیار استعمال کر سکتے ہیں بلکہ اس کے مطابق موضوع ہتھیار استعمال کر سکتے ہیں اور موضوع حربے استعمال کر سکتے ہیں، یعنی کہ فل اسپیکٹرم رسپانس. بالکل ٹھیک ہے. موونگ آن. اب کل اسی اتھارٹی کے اجلاس میں یہ بات بھی ہوئی کہ پاکستان اب ملٹی لیٹرل ایکسپورٹ کنٹرول رجیم کا حصہ بننے کی مکمل اس کے پاس اہلیت ہے، اس کے لیے کوالیفائی کرتا ہے. سو اس کا ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ نے بڑی چالاکی سے کہا تو یہ ساری دنیا کے سامنے بات تو نکلی انڈو یو ایس ڈیل کی کہ امریکہ اور ہندوستان کے مابین ڈیل ہوئی، لیکن در حقیقت ہندوستان کو امریکہ نے اس ڈیل کے ذریعے یہ ایک شک ڈلوائی، 3 شکیں ڈلوائیں جو انڈو یو ایس ڈیل کے اندر تھیں. پہلی شک تو یہ تھی کہ ہندوستان اس کے ذریعے تمام ان ایٹمی ریاستوں کے ساتھ جو ہے نہ صرف تجارت کر سکے گا جو IAEA کی ممبر ہیں، یعنی کہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے ممبر ہیں، بلکہ وہ تمام تر لوگ جن سے وہ پیسفل یوزز آف نیوکلیر ٹیکنالوجی کے لحاظ سے معاونت کر سکے گا. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ ہندوستان کو امریکہ معاونت کرے گا ایک اسٹریٹجک فیول ریزرو حاصل کرنے کی، جو اس وقت مختلف ایسٹیمیٹس کے مطابق تقریباً 1.5 ٹن نیوکلیر فیول ہے، جو تقریباً 450 ویپن سالانہ، اگر اس کو آپ تبدیل کریں ایٹمی ویپنز کے لحاظ سے تو 450 ویپنز سالانہ ہندوستان کے ایٹمی مواد کے اندر اضافہ کرے گا. اور تیسری بات یہ کہ ہندوستان کے اوپر انہوں نے کوئی بین الاقوامی نان پولیفریشن ایگریمنٹ عائد نہیں کیا، یعنی کوئی بین الاقوامی چیک نہیں، رکاوٹ نہیں اس کے اوپر کوئی آپ نے ایگریمنٹ نہیں دیا. اور اس کا نقصان یہ ہے کہ ہندوستان نے یہ تمام تر تیزی بغیر کسی بین الاقوامی ذمہ داری، علاقائی ذمہ داری یا علاقائی رسپانسبلٹی کے یہ تمام ہتھیار ایبزارب بھی کی، ان کی بڑھاؤ بھی کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ملٹری ڈیفنس ٹرانسفارمیشن بھی کر رہے ہیں، یعنی کہ وہ اپنی جو آرمڈ فورسز ہیں ان کو جدید نوعیت کے اوپر تبدیل کر رہے ہیں اور ایک لحاظ سے انٹر آپریٹیبلٹی لے کے آ رہے ہیں کہ وہ امریکن افواج کے ساتھ مل کر نہ صرف ایکسرسائزز کر سکتے ہیں بلکہ اگر بین الاقوامی دنیا میں کوئی بھی قسم کا مسئلہ ہوتا ہے تو ہندوستانی افواج امریکن افواج کے ساتھ مل کر اگلی دفعہ صومالیہ میں اتریں گے یا اگلی دفعہ سعودی عربیہ کے کسی اور ساحل کے پاس اتریں گے. اس سلسلے سے نمٹنے کے لیے تکنیکی اعتبار سے، صلاحیت کے اعتبار سے ہٹ کے بھی اسی اجلاس میں یہ بات ہوئی کہ مغرب کی جانب سے جو یہ ایکٹیویٹیز ہیں انڈیا کی، ان کو کمرشل انٹرسٹ کی بنیاد پر جیسے ان سے صرف نظر کر دیا گیا ہے. سو اس چیز کو پاکستان نے کیسے کاؤنٹر کرنا ہے، مغرب کی اس بظاہر دوغلی پالیسی سے کیسے جان چھڑانا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے جو اپنے آخری جو اسٹیٹمنٹ ہے NCA کے اندر اس میں بڑی بات واضح کی ہے کہ پاکستان وہ تمام تر اس وقت دنیا کے اندر تقریباً 13 ایٹمی ریاستیں ایسی ہیں جو فل نیوکلیر فیول سائیکل پہ مہارت رکھتی ہیں، اور ان 13 میں سے جو 5 باضابطہ ایٹمی ریاستیں ہیں جس میں امریکہ، روس، چین، برطانیہ اور آئی تھنک فرانس کے علاوہ پاکستان، انڈیا، اسرائیل، ساؤتھ افریقہ، ارجنٹینا، برازیل یہ اور نارتھ کوریا،
تو یہ ایسی ریاستیں ہیں جو فل فیول سائیکل کے اوپر مہارت رکھتی ہیں، یعنی کہ ایٹمی صنعت کے لحاظ سے، ایٹمی ٹیکنالوجی کے لحاظ سے تمام تر چیزوں کے اوپر مہارت رکھتے ہیں. تو آپ یہ بات واضح کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک کوئی چیز مثبت بھی دے سکتا ہے. اس وقت دنیا کے اندر تقریباً 40 سے زائد ایٹمی جو ہے ریئیکٹرز بن رہے ہیں، اور پاکستان جو ہے ان 40 سے لے کے جو آئندہ آنے والے ہیں تقریباً 420 تک ان کے جو ہے نمبرز پہنچیں گے. تو آپ یہ بات واضح کرنا چاہتے ہیں کہ جو گلوبل یورینیم گورننس ہے اس کے اندر پاکستان وہ تمام کرائٹیریا پورے کرتا ہے، نیوکلیر سیفٹی کے لحاظ سے، نیوکلیر سیکیورٹی کے لحاظ سے، ایکسپورٹ کنٹرول رجیم کے لحاظ سے، یعنی کہ وہ تمام تر جو آپ کے پاس جو ہے لوازمات ہیں جو آپ کو چاہیے بطور ریاست، وہ آپ کے پاس نہ صرف پورے ہیں بلکہ وی ول کوالیفائی، اور ہم یہ تمام چیزیں دے سکتے ہیں. تو اگر دنیا کو کل ایٹمی توانائی کی ضرورت ہے تو پاکستان ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے. صرف اس لیے نہیں کہ ہم یہ رونا چاہتے ہیں کہ ہندوستان کو یہ دیا جا رہا ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس وہ تمام تر ایٹمی صلاحیت موجود ہے، نمبر 1. نمبر 2، ہم اپنی ایٹمی ذمہ داری کو سمجھتے ہیں اور بین الاقوامی جو عدم رکاو کی جو ذمہ داری ہے اس کو بھی سمجھتے ہیں. اور تیسری بات یہ کہ اگر توانائی کے خطرے کو، توانائی کے جو اس وقت جو کمی آ رہی ہے دنیا کے اندر، اس کو اگر آپ دور کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان ایک بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے گلوبل یورینیم گورننس کے اندر، اور یہ پاکستان بڑے آرام سے کر سکتا ہے. اور پاکستان اس کے لیے نہ صرف تیار ہے، اور بلکہ ہم بین الاقوامی سطح پہ جو نیوکلیر سیکیورٹی سمٹ ہو رہی ہے اس کے اندر بھی جو ہے یہ تمام تر باتیں دوبارہ کہیں گے کہ پاکستان ایکسپرٹ کے طور پہ دیکھا جائے. سمیٹنا چاہیے. ماری صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ اس نیوکلیئر سمٹ میں پاکستان کتنی تیاری کے ساتھ اپنا کیس پریزنٹ کرتا ہے. ایک مختصر بریک لیں گے ناظرین، اس کے بعد بات ہوگی کہ اگلے ماہ ہونے والے T20 ورلڈ چیمپئن شپ کے لیے پاکستانی ٹیم کو بھارت جانے کی اجازت دے دی گئی ہے حکومت پاکستان کی جانب سے. کچھ بات ہوتی ہے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. حکومت پاکستان نے پاکستان کرکٹ بورڈ کو بھارت میں اگلے ماہ ہونے والے T20 ورلڈ کپ کھیلنے کی اجازت دے دی ہے. اس کا مطلب ہے کہ پاکستانی ٹیم اب بھارت جائے گی اور اس ایونٹ میں باقاعدہ شرکت کرے گی. دوسری جانب اس T20 چیمپئن شپ سے پہلے جو مرحلہ درپیش ہے پاکستان کو وہ ہے ایشیا کپ کا، اور اس میں بھی ہفتے کے روز پاکستان اور روایتی حریف بھارت کا جوڑ پڑنے والا ہے. پاکستانی ٹیم کی اس حوالے سے کتنی تیاری ہے، اسی پر ہم بات کریں گے. سینئر سپورٹس ادیکار عالیہ رشید صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. عالیہ صاحبہ بہت شکریہ ہمیں آپ جوائن کر رہی ہیں. پہلے تو یہ بتائیں فرسٹ تھنگ فرسٹ، یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو اجازت ملنا حکومت پاکستان کی جانب سے آپ کے لیے معمول کی خبر ہے یا یہ بہرحال خبر ہے، کیونکہ پاکستان نے اجازت مانگی ہوئی تھی حکومت سے اور انڈیا نے ہمارے ساتھ سیریز نہیں کھیلی تھی، سو ہم پریشر ایک بلڈ کرنا چاہ رہے تھے. ہاں، اس طرح سے بھی دیکھا جا سکتا ہے، اور ایسا بھی ہے جواد کہ چونکہ حالات آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ ہمارے لیے کوئی بہت خوشگوار نہیں رہے جو انسیڈنٹ ہوئے انڈیا میں، تو اس کے بعد پھر ایک سٹانس تھا کرکٹ بورڈ کا کہ ہم بھی اپنی گورنمنٹ سے پوچھیں گے کہ نزاکت کو سمجھیں گے اس وقت جو سچویشن ہے اس کے مطابق. لیکن فارچونیٹلی صورتحال میرا خیال ہے کنٹرول میں ہے، اور سوائے چند ایک شہروں کی کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. آئی سی سی کا چونکہ ٹورنامنٹ ہے اس کو مس کرنا ایک تو ویسے ہی میرا خیال ہے کوئی اچھا فیصلہ نہ ہوتا، دانشمندانہ بات نہ ہوتی، اور دوسرا یہ کہ آبویسلی ورلڈ T20 ہے جس میں ہم ویسے ہی بہت اچھی کارکردگی ہماری ہمیشہ رہتی ہے، تو کسی صورت بھی اس کو مس کرنا تو کوئی اچھی بات نہ ہوتی. تو یہ بہت خوش آئند خبر ہے کہ فائنلی ہم جا رہے ہیں. چلیں، لیکن اس T20 سے پہلے جو مرحلہ درپیش ہمیں اس ہفتے کو ایشیا کپ کا گروپ میچ انڈیا، سو کتنی تیار نظر آ رہی ہے آپ کو پاکستان کی ٹیم؟ اچھا، ایسا ہے دوات کہ ابھی تک آپ کو پتا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان T20 کے 6 میچز ہوئے ہیں، اس میں سے پلہ بھاری تو ہے انڈیا کا کیونکہ انہوں نے 4 میچز جیتے ہیں اور پاکستان نے 1 جیتا ہے اور 1 میچ ٹائی ہوا تھا، تو تقریباً یعنی کہ وہ جیتا وہی میچ تھا. بہرحال اب جس طرح کے اسٹیٹس بتاتے ہیں اس حساب سے تو ظاہر ہے یہ لگتا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ ہمیشہ ڈومینیٹ کرتا ہے، اور ہم ہمیشہ تھوڑا سا نروس ہو جاتے ہیں جب انڈیا کو فیس کر رہے ہوتے ہیں، ایکسیپٹ 2012-13 کی سیریز جب ہم مصباح الحق کے انڈر گئے تھے اور وہاں پہ ہم نے T20 کی سیریز برابر کی تھی، اگرچہ ODI میں ہم نے ان کو ہرایا تھا انڈیا کے ہی بیک یارڈ میں جا کے. تو اب جو ایک اچھی چیز مجھے لگ رہی ہے سیٹرڈے کے میچ کے لیے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو PSL ہوا ہے اس سے ایک نئی جس کو کہنا چاہیے کہ فریشنس آئی ہے، ایک نیا کانفیڈنس آیا ہے. ہمارے جو نئے لڑکے اور جو ٹیم میں باقاعدہ نہیں تھے، ریگولر نہیں تھے، جیسے سمی ہیں یا شرجیل خان وغیرہ ہیں، اب ان کو وہ اعتماد ملا ہے انٹرنیشنل پلیئرز کے ساتھ کھیل کے، ایک انٹرنیشنل فورم پہ کھیل کے، دنیا کے سامنے جہاں پوری دنیا میں براڈ کاسٹنگ کے ذریعے لوگوں نے ان کی پرفارمنس کو دیکھا، تو وہ جو ایک نیا اعتماد ہے، کانفیڈنس ہے
कि T20 से ही खेलते हुए जा रहे हैं, उनकी स्किल्स इस वक्त शार्प हुई हुई है, माइंड बड़ा अलर्ट है, बिकॉज वो बिल्कुल फॉरेन खेलने जा रहे हैं एक T20 से दूसरे T20 में, नेचुरली जिसका प्रेशर बहुत बड़ा है। वो खुदा ना थकन का शिकार तो नहीं होंगे खिलाड़ी? नहीं, T20 में एक तो वैसे ही 20 ओवर में जो है वो थकावट का लेवल जो है वो डेफिनेटली कम होता है, प्लस ये कि 2-4 दिन का गैप भी आ गया है बीच में जो अच्छा इनको मिलेगा। हाँ, ये जरूर है कि अब वो कल वहाँ पहुंचे हैं, आज का दिन उन्होंने रेस्ट किया है टीम ने, और कल जो है पाकिस्तान की टीम में वो बाकायदा बड़ी ठीक ठाक किस्म की जो है ड्रिलिंग प्रैक्टिस सारा कुछ होगा। और अजहर महमूद जो बॉलिंग कोच के तौर पे इंट्रोड्यूस करवाए गए हैं वो भी आ जाएंगे, तो एक फ्रेशनेस सी जो है वो आई है टीम में। और मुझे वो जज्बा जो नजर आ रहा है कि हमेशा इंडिया को बीट करने का जज्बा हमारे लड़कों में हमेशा से है, ख्वाहिश है। अनफॉर्चुनेटली हम वहाँ ग्राउंड में जाके उस तरह से नहीं कर पाते, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों मुझे ये हंच है कि इस दफा जो है पाकिस्तान बहुत स्ट्रांगली आएगा, अटैकिंग क्रिकेट खेलेगा और कंट्रोल में रखने की कोशिश करेगा टीम को। तो मुझे एक बहुत अच्छे गेम की तवक्को है। आईसीसी इवेंट्स में भारत अगेंस्ट इंडिया हमारी परफॉर्मेंस पे बड़े क्वेश्चन मार्क्स हैं और ये खुश उम्मीदी हमारी हर दफ़ा होती है। मूविंग ऑन, टीम सिलेक्शन की बात की जाए, अब ये मोहम्मद समी फास्ट बॉलर, उनका आना, शर्जील खान का आ जाना, सो अगर आप हमें बता पाएँ कि इस स्टेज ऑफ करियर में मोहम्मद समी क्या नया और मुख्तलिफ करके दे देंगे? एक सेंचुरी करके शर्जील खान टीम की ज़रूरत कैसे बन गए? अच्छा, देखिए कि आपको फ्यूचर पे बताने से पहले थोड़ा सा फिर आपको माजी उसमें भी देखना पड़ेगा कि पीछे जो अहमद शहजाद की परफॉर्मेंस है वो नेचुरली उतनी अप टू द मार्क नहीं रही जो हम उनसे एक्सपेक्ट कर रहे थे। जिस तरह से वो खेलते चले आ रहे थे और तीनों फॉर्मेट्स में खेल रहे थे, लेकिन जिस तरह उनको खेलना चाहिए था, बल्कि अहमद शहजाद क्या, मैं तो आपको साफ कहूंगी कि हमारे ओपनर्स जो हैं, हम मोहम्मद हफीज भी उस पर शामिल हैं, वो हमें डिजायर रिजल्ट नहीं दे सके हैं। तो प्रॉब्लम ये है कि T20 में आपके जो हार्ड हिटर्स होते हैं, जो पावर हिटिंग करने वाले प्लेयर्स हैं, अगर आप उनको रखें और अगर या उनको आप जल्दी आउट कर लें तो बेसिकली फिर मैच आपकी जेब में आता है। अब हमारे जो प्लेयर्स हैं, जिस तरह से शर्जील ने खेला है, जो एक नई उमंग उनके अंदर नजर आई है, उसका क्रेडिट मैं इसीलिए PSL को देना चाह रही हूँ कि एक तकरीबन वो हमारे लिए इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में इसलिए उसको कह रही हूँ, हालांकि वो हमारा डोमेस्टिक T20 था, कि चूंकि ब्रॉडकास्टिंग के जरिए पूरी दुनिया ने उनको देखा, दुबई में लोग आए और इंटरनेशनल प्लेयर्स के साथ उन्होंने ड्रेसिंग रूम शेयर किया और उन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ बॉलर्स को फेस किया, तो उससे जो एतमाद का लेवल बढ़ा है वो यकीनन उनको आगे चल के अब काम आएगा। तो एक देखें, हर नौजवान को कहीं ना कहीं उस कॉन्फिडेंस की जरूरत होती है, एक चांस की जरूरत होती है जो उसको आगे ले जाता है। शर्जील का अभी तक जो प्रॉब्लम रहा है वो इस तरह से अनप्रिडिक्टेबल रहे हैं, कभी वो अच्छा खेलते हैं कभी नहीं अच्छा खेलते हैं। सनी का फाइनल में भी ऐसा ही हुआ PSL के? जी, फाइनल में भी ऐसा, लेकिन बहरहाल ये आपको जरूर चांस देना पड़ता है कि T20 में स्पेशली, क्योंकि ऊपर के 2-3 प्लेयर्स ही अच्छा खेलते हैं, कभी कोई खेलता है कभी कोई खेलता है, तो हम इसे राइट ऑफ नहीं कर सकते कि चूंकि उन्होंने फाइनल में परफॉर्म नहीं किया तो इसका मतलब है कि वो अच्छे प्लेयर नहीं है। वो अच्छे प्लेयर हैं, हमें हार्ड हिटर जो बैट्समैन है उनकी जरूरत है, हमें ऐसे प्लेयर्स की जरूरत है जो कि शुरू के 6 ओवर्स में मैक्सिमम यूटिलाइज कर सकें और ज्यादा से ज्यादा रन बना सकें, क्योंकि वहीं से पावर प्ले से ही आपने ग्रैब करना होता है मैच को। वो स्ट्रेटेजी भी जब हम नहीं फॉलो कर पाते और प्रेशर में आ जाते हैं, विकेटें हमेशा गिर जाती हैं, तो फिर मिडिल ऑर्डर भी कोलैप्स कर जाता है और हमेशा हमारी कहानी खराब हो जाती है। समी का प्रॉब्लम ये है, जो हमने हमेशा देखा है कि वो बड़े अच्छी स्पीड है, आज भी उन्होंने इस उम्र में भी मेंटेन की हुई है, और उस लड़के ने जिसको कहते हैं कभी गिव अप नहीं किया। अच्छी बात ये हुई कि चूंकि वो इस्लामाबाद की तरफ से खेले और वहाँ पे वसीम अकरम चूंकि मौजूद थे, कोचिंग कर रहे थे, मेंटोर के तौर पे भी थे, डायरेक्टर के तौर पर भी, तो उन्होंने जो उनके ऊपर काम किया है, जो उनकी टेक्निकल, उनकी कलाई पे, उनकी स्विंग पे, उनकी कंट्रोल पे, वो बड़ा फर्क हमें नजर आया। अब देखना ये है कि क्या समी, जिनका प्रॉब्लम ये है कि जब उनके ऊपर प्रेशर पड़ता है और थ्रेशिंग शुरू होती है तो वो बिल्कुल अपने विवर्ड हो जाता है, उनको बिल्कुल नहीं समझ आती कि क्या करना है, क्या वो फोकस कर पाएंगे अगर उनको चांस मिलता है। पहली बात तो ये है कि हमारे पास चांस मिलने की भी बात है जवाब, क्योंकि देखिए हमारे पास जो है वो आमिर भी हैं, इरफान भी हैं, वहाब रियाज भी हैं, कंडीशंस ऐसी हैं कि आपको स्पिनर्स को भी खिलाना होगा, तो ये भी देखना होगा कि क्या इनको चांस भी मिलता है या नहीं मिलता। यही सवाल अली साहब, ये फास्ट जो बॉलिंग का महाज है ये तो संभाल लेंगे ये नाम, तो ये स्पिन में आपको क्या होता दिखाई दे रहा है? शाहिद अफरीदी का साथ कौन देगा? मोहम्मद नवाज डेब्यू करते नजर आ रहे हैं आपको? जी बिल्कुल, मोहम्मद नवाज भी हैं और इमाद वसीम भी हैं, हमारे पास दोनों प्लेयर्स हैं। मेरी तो वैसे शायद अगर ये ना समझा जाए कि थोड़ा ज्यादा जल्दी मैं जंप कर रही हूँ,
تو آئیڈیل میرے حساب سے تو یہ ہوتا ہے کہ اصغر کو یہ ضرور لے کے جاتے ہیں, محمد اصغر کو, کیونکہ وہ بڑے امپریسو رہے, ان کی گیند بریک بھی ہو رہی تھی اور اسپن بھی ہو رہی تھی, وہ مطلب مجھے بہت بہتر پلیئر نظر آئے تھے. لیکن آبویسلی کپتان اور مینجمنٹ زیادہ بہتر سمجھتی ہے کہ کس کو لے کے جانا ہے. آل راؤنڈرز پہ ہم زیادہ انحصار کر رہے ہیں, تو آئی ہوپ کہ یہ جو نوجوان ہیں محمد نواز اور اماد وسیم کے لیے بڑا چیلنج ہے, کیونکہ وہ ابھی تک پرفارم اچھا نہیں کر پائے جب سے وہ واپس آئے ہیں اپنی انجری سے. اور اب ان کے لیے بڑا چیلنج ہے, کیونکہ دیکھیے محمد نواز جو ہے وہ بھی بیٹنگ آل راؤنڈر ہیں اور بالنگ بھی کر رہے ہیں, تو جو اچھا کھیلے گا وہ ٹیم کا مستقل حصہ بن جائے گا. تو یہ دونوں کے لیے بہت ضروری ہے, اور اماد کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ اسپن کرنا سیکھیں گیند کو. تو یقیناً ایک اچھی ٹیم, ایک اچھا کمبینیشن شاہد آفریدی انڈیا کے خلاف اتاریں گے. اور آپ کو پتا ہے آفریدی کپتان تو بہت اچھا ہے, بڑا موٹیویٹ کرتا ہے ٹیم کو, اور جیالے قسم کے کپتان ہیں وہ. تو لگتا ہے مجھے کہ اس دفعہ وہ کوشش کریں گے کہ انڈیا کو ہر صورت ہرایا جائے. اور اس پر آپ کی کیا رائے ہے کہ ویوین رچرڈز نے جو کیا ہے اس لیگ میں فار کوئٹہ گلیڈیٹرز, کوشش کے باوجود ہم میگا ایونٹ میں ان کو ان کی خدمات نہیں لے پائے, سو کیا مالی مشکلات آڑے آ گئیں بورڈ کے؟ از اٹ اے لاس؟ ویو رچرڈ کے پی سی بی کی آپ بات کر رہے ہیں, ان کو لینے کی ان کی خدمات کے حوالے سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی ہاں, جی ہاں. کچھ ایسا بھی ہوگا, کچھ میں نے سنا ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے کمنٹری کرنے میں, ڈسکشن پروگرامز میں زیادہ ہے. اور اگر آپ مجھ سے آنیسٹلی پوچھیں, کیونکہ میں تو ایک بہت ہی معمولی سی اسٹوڈنٹ ہوں کرکٹ کی, سنگاکارا سے بات چیت چل رہی ہے اور مجھے اس کی بہت زیادہ خوشی ہے. میں سمجھتی ہوں ویو رچرڈ سے زیادہ سنگاکارا جو ہیں وہ زیادہ بہتر آپشن ثابت ہوں گے منٹور کے طور پہ. ایک تو یہ کہ وہ ریسنٹلی جو لیٹسٹ کرکٹ ہے, ماڈرن کرکٹ کا حصہ ہیں, وہ ابھی بھی مطلب کھیل رہے ہیں, لیگ میں کھیل رہے ہیں. اور دوسرا یہ کہ وہ بڑے ہی ایک انتہائی ذہین آدمی ہیں, اور ایک ایسا آدمی ہے جو بہت اچھا کمیونیکیٹ کرتا ہے ینگسٹر سے. ہم نے ان کو اپنی ٹیم میں کے ساتھ کام کرتے ہوئے بھی دیکھا, ایون ہم نے احمد شہزاد کے ساتھ ابھی اس میچ میں بھی ان کو دیکھا کہ جس طرح وہ اس کو لے کے چل رہے تھے. ان کے اندر یہ بڑی خوبی ہے کہ وہ بیسیکلی انہوں نے لا پڑھا ہوا ہے, تو وہ بات بڑی اچھی طرح کمیونیکیٹ کرتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں. اور دوسرے کہ وہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کے اندر ایک وائلڈ قسم کا, میں کہتی ہوں, جو ٹیلنٹ ہے اس کو ایڈریس کرنے کی صلاحیت ہے سنگاکارا میں. تو مجھے تو بہت اچھا لگے گا کہ اگر سنگاکارا کو پاکستان کرکٹ بورڈ کسی طرح لے لے, کیونکہ ہم اس اسٹیج پہ اپنے لڑکوں کو کرکٹ نہیں سکھا سکتے, ہمیں صرف ان کے رویے بہتر کرنے ہیں, اور اس کے لیے ہمیں مینٹورنگ کی ضرورت ہے. اور اپنی ایگوز اگر سائڈ پہ رکھ کے ہم یہ سوچیں گے, یعنی ہماری مینجمنٹ یہ سوچے گی کہ جناب ہم نے ان لڑکوں سے کام لینا ہے. مینجمنٹ ایک بہت زبردست چیز ہے. آپ سب لوگ کام کرتے ہیں دفتروں میں, چینلز پہ, آپ سب کو پتا ہوگا اس بات کا کہ یہ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ اپنے کلیگز کے ساتھ, اپنے باسز کے ساتھ, آپ سب کا ایک تعلق ہوتا ہے, ایک ٹیم بنتی ہے, ایک ایٹماسفیئر ہوتا ہے. بہت شکریہ عالیہ رشید صاحبہ, ہم سے بات کر رہی تھیں سینئر اسپورٹس کار. آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی, کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ.